Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to my channel Free Class by Imran Sir, a way of learning. हमारे यूट्यूब चैनल फ्री क्लास बाय इमरान सर में आप सभी का खैर मक़दम है। प्यारे बच्चों, आज हम जमात हश्तुम के जनरल साइंस इस मज़मून के सबक नंबर 3 क़ुव्वत और दबाव, इस सबक के सवालात के जवाबात किस तरह लिखेंगे इसका तफसीली मुताला इस वीडियो में करने वाले हैं। तो आइए सबक नंबर 3 क़ुव्वत और दबाव, इस सबक के सवालात के जवाबात शुरू करते हैं, जिसमें सवाल नंबर 1, मुनासिब अल्फाज की मदद से खाली जगहों को पुर कीजिए। जिसमें अलीफ है, एसआई निज़ाम में क़ुव्वत की इकाई न्यूटन है। बे, हमारे जिस्म पर हवा का दबाव फ़िज़ाई दबाव के बराबर होता है। जीम है, किसी एक शय के लिए मुख्तलिफ कसाफ़त माए की क़ुव्वत उछाल एक जैसी होती है। दाल है, एसआई निज़ाम में दबाव की इकाई न्यूटन फ़ी मीटर की दूसरी है। सवाल नंबर 2, मेरा जोड़ीदार पहचानिए। इसका जवाब है अलीफ, सयाल, इसकी जोड़ी है हर सिमत एकसा दबाव। बे, कुंदछुरी, इसकी जोड़ी है कम दबाव। जीम, नोकदार सुई, इसकी जोड़ी है ज़्यादा दबाव। दाल, निस्बती कसाफ़त, इसकी जोड़ी है मखसूस सकल। हे, हेक्टोपास्कल, इसकी जोड़ी है फ़िज़ाई दबाव। सवाल नंबर 3, झेल के सवालों के मुख्तसर जवाब लिखिए। अलीफ, पानी की तह में प्लास्टिक का डब्बा छोड़ा गया, क्या वो पानी में डूबेगा या सतह पर आ जाएगा? वजह लिखिए। इसका जवाब है प्लास्टिक का ये डब्बा पानी की सतह पे आ जाएगा। इसकी वजह यह है कि प्लास्टिक से बने डब्बे की कसाफ़त पानी की कसाफ़त से कम होती है। जब ये पानी की सतह पर तैरता है तब इस पर अमल करने वाली गैर मुतवाज़न क़ुव्वत सिफर होती है। बे है, सामान ले जाने वाली वज़नी गाड़ियों की पहियों की तादाद ज़्यादा क्यों होती है? इस सवाल का जवाब है दी गई क़ुव्वत के ज़रिए पैदा होने वाले दबाव का इन्हिसार इस सतह के रकबे पर होता है। जिस सतह पर क़ुव्वत अमल करती है, सतह का रकबा जितना ज़्यादा होगा, दबाव का असर इतना ही कम होगा। सामान ले जाने वाली वज़नी गाड़ियों के पहियों की तादाद ज़्यादा होती है ताकि सामान का वज़न सड़क से रब्त रखने वाले पहियों के वसी रकबे पर तकसीम हो जाए। इस तरह दबाव में कमी होने पर टायरों के फटने का ख़तरा टल जाता है। जीम है, हमारे सर पर हवा का कितना वज़न होता है, वो हमको महसूस क्यों नहीं होता? इस सवाल का जवाब है सतह समंदर पर हवा का दबाव तकरीबन 101 ज़रब 10 की क़ुव्वत 3 पास्कल होता है। इसी दबाव को हम अपने सर पर लिए फिरते हैं। हमारे जिस्म का जौफ़ हवा से भरा हुआ होता है और शरियाने और वरीद खून से लबरेज होती है। इनका अंदरूनी दबाव बैरूनी फ़िज़ाई दबाव को मुतवाज़न हालत में रखता है, इसीलिए हमें फ़िज़ाई दबाव का एहसास नहीं होता। सवाल नंबर 4, ऐसा क्यों होता है? अलीफ, समंदर के पानी के मुकाबले मीठे पानी में जहाज़ ज़्यादा गहराई तक डूबते हैं। इस सवाल का जवाब इस तरह से है किसी जिस्म पर अमल करने वाली क़ुव्वत उछाल माए की कसाफ़त के मुतनासिब होती है, इसलिए माए पर तैरने वाले जिस्म के ज़रिए बरतरफ शुदा माए का हजम माए की कसाफ़त के बिलमाकूस तब्दील होता है। मीठे पानी की कसाफ़त समंदरी पानी के मुकाबले कम होती है, इसलिए मीठे पानी में जिस्म पर अमल करने वाली क़ुव्वत उछाल समंदरी नमकीन पानी के मुकाबले में कम होती है, इसलिए समंदरी पानी के मुकाबले मीठे पानी में जहाज़ ज़्यादा गहराई तक डूबता है।
بے ہے تیز دھار والے چاقو سے پھل آسانی سے کٹ جاتے ہیں۔ اس سوال کا جواب ہے کسی سطح پر عمل کرنے والی قوت کی وجہ سے پیدا ہونے والا دباؤ سطح کے رقبے کے معکوس تناسب میں ہوتا ہے۔ سطح کا رقبہ جتنا کم ہوگا اس پر دباؤ کا اثر اتنا ہی زیادہ ہوگا۔ تیز دھار والے چاقو کی کاٹنے والی دھار کا رقبہ کند چاقو کی دھار کی بنسبت کم ہوتا ہے، اس لیے کند دھار والے چاقو کی بنسبت دھار والے چاقو سے سبزیوں اور پھلوں کو کاٹنا آسان ہوتا ہے۔ دی گئی طاقت کے لیے دباؤ اس سطح کے رقبے کے معکوس تناسب میں ہوتا ہے جس پر قوت عمل کرتی ہے۔ جیم ہے تالاب کی دیواریں تہ میں زیادہ چوڑی ہوتی ہے۔ اس کا جواب ہے پہلا، مائع میں ایک نقطے پر دباؤ اس نقطے کے اوپر مائع کے ستون کی اونچائی کے متناسب ہوتا ہے، پس بند کے قاعدے پر پانی کا دباؤ اس کے اوپری حصے کی بنسبت بہت زیادہ ہوتا ہے۔ دوسرا ہے پانی کے اس شدید دباؤ کو برداشت کرنے کے لیے بند کی دیواریں اوپری حصے کی بنسبت قاعدے پر چوڑی اور مضبوط بنائی جاتی ہے۔ دال ہے رکی ہوئی بس اچانک تیز دوڑنے سے مسافر پیچھے کی جانب دھکیلے جاتے ہیں۔ اس کا جواب ہے پہلا، جب ہم ساکن بس میں بیٹھے ہیں یا کھڑے رہتے ہیں اس وقت ہمارا جسم حالت سکون میں رہتا ہے، لیکن جب بس اچانک چلتی ہے تو بس سے متصل ہمارے جسم کا نچلا حصہ بس کی حرکت کی وجہ سے متحرک ہوتا ہے۔ دوسرا، جبکہ ہمارے جسم کا اوپری حصہ جمود کے باعث سکون کی حالت کو برقرار رکھنا چاہتا ہے، اس لیے بس کے اچانک چلنے سے ہمیں پیچھے کی جانب جھٹکا لگتا ہے۔ سوال نمبر 5 ہے ذیل کی جدول مکمل کیجیے۔ جدول نمبر 1 میں کمیت، حجم اور کثافت دی ہوئی ہے، تو اس جدول کو حل کرنے کے لیے کثافت کے ضابطے کا استعمال کرنا ہوگا۔ کثافت مساوی ہے کمیت بٹا حجم، جس سے کمیت آئے گی 760 اور کثافت آئے گی 2۔ جدول نمبر 2 میں نسبتی کثافت، پانی کی کثافت، دھات کی کثافت دی گئی ہے۔ اس جدول کو حل کرنے کے لیے نسبتی کثافت کے ضابطے کا استعمال کرنا ہوگا۔ نسبتی کثافت مساوی ہے شے کی کثافت بٹے پانی کی کثافت۔ اس ضابطے میں قیمتیں رکھ کر حل کرنے پر نسبتی کثافت آئے گی 8.5 اور دھات کی کثافت آئے گی 5 ضرب 10 کی قوت 3۔ تیسرے جدول میں وزن، رقبہ اور دباؤ دیا گیا ہے۔ اس جدول کو حل کرنے کے لیے بھی دباؤ کے ضابطے کا استعمال کرنا ہوگا۔ دباؤ مساوی ہے وزن بٹے رقبہ، جس سے وزن آئے گا 800 اور دباؤ آئے گا 3۔ سوال نمبر 6، ایک دھات کی کثافت 10.8 ضرب 10 کی قوت 3 کلو گرام فی میٹر کی تیسری ہے، تب دھات کی نسبتی کثافت معلوم کیجیے۔ اس سوال کا حل اس طرح سے ہے، یہاں پر ہمیں دھات کی کثافت 10.8 ضرب 10 کی قوت 3 کلو گرام فی میٹر کی تیسری دیا ہوا ہے۔ پانی کی کثافت 10 کی قوت 3 کلو گرام فی میٹر کی تیسری دیا ہوا ہے۔ دھات کی نسبتی کثافت معلوم کرنا ہے، تو نسبتی کثافت معلوم کرنے کے لیے یہاں پر ضابطہ ہے دھات کی نسبتی کثافت مساوی ہے دھات کی کثافت بٹے پانی کی کثافت۔ تو ہمیں اس ضابطے میں دھات کی کثافت اور پانی کی کثافت کی قیمتیں رکھنا ہے اور انہیں حل کرنے پر ہمارا جواب آئے گا 10.8 جو کہ دھات کی نسبتی کثافت ہے۔ سوال نمبر 7، ایک شے کا حجم 20 سم کی تیسری اور کمیت 50 گرام ہے، پانی کی کثافت 1 گرام سینٹی میٹر کی منفی تیسری ہے، تب وہ شے پانی پر تیرے گی یا ڈوب جائے گی۔ اس سوال کا حل اس طرح سے ہے کہ جسم مساوی ہے 50 گرام بٹے 20 سم کی تیسری، ان دونوں کو تقسیم کیا جائے تو ہمارا جواب آئے گا 2.5 گرام سینٹی میٹر کی تیسری۔ یہ قیمت پانی کی کثافت سے زیادہ ہے، اس لیے یہ شے پانی میں ڈوب جائے گی۔
सवाल नंबर 8, एक 500 ग्राम कमियत और 350 सेंटीमीटर मुकब हजम के डब्बे को प्लास्टिक से पैक किया गया। पानी की कसाफत 1 ग्राम सेंटीमीटर मुकब मनफी मुकब हो तो डब्बा पानी पर तैरेगा या डूब जाएगा। डब्बे के ज़रिए हटाए गए पानी की कमियत कितनी होगी। इस सवाल का हल इस तरह से है कि डब्बा मसावी है 500 ग्राम बटे 350 सेंटीमीटर मुकब, मसावी है 10/7 ग्राम फी सेंटीमीटर की तीसरी। ये कसाफत पानी की कसाफत से ज़्यादा है, इसलिए ये डब्बा पानी में डूब जाएगा। डब्बे का हजम है 350 सेंटीमीटर की तीसरी और डब्बे के ज़रिए बरतरफ शुदा पानी का हजम V मसावी 350 सेंटीमीटर की तीसरी। अब कसाफत मसावी है M/V यानी कि कमियत बटा हजम। तो डब्बे के ज़रिए बरतरफ शुदा पानी की कमियत 1 ग्राम सेंटीमीटर की मनफी तीसरी ज़रब 350 सेंटीमीटर की तीसरी मसावी है 350 ग्राम। बरतरफ शुदा पानी की कमियत 350 ग्राम है। Thanks for watching our YouTube channel Free Class by Imran Sir. Like, subscribe and share.